नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामिन इकराम, तर्जुमा तफसीर चैनल के साथ हाजिर हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा सबक है सूरह बकरा का रुकू नंबर 9 और आयत नंबर 72 से। शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इस कतल तुम नफ्सन, और जब तुमने कत्ल किया, नफ्सन एक शख्स को, एक जान को, फदरा तुम, फिर तुम झगड़ा करने लगे, फ़ीहा उसके बारे में, वल्लाहु मुखरिजुम, और अल्लाह ज़ाहिर करने वाला है, मा कुंतुम, जो कुछ तक तुम छुपाते हो। बनी इसराइल का तज़किरा मुसलसल चल रहा है और साबिका रकू में गाय की ज़िबा का जो वाक़या बयान हुआ था, ये उसी वाक़े का हिस्सा है। यानी बनी इसराइल को कहा जा रहा है कि वो ज़माना याद करो जब तुम लोगों में से किसी ने एक शख्स को कत्ल किया था और फिर उसको जो कत्ल करने के बाद अपनी बरात के लिए एक दूसरे पर उसका इल्ज़ाम लगाने लगे। इसी अमर का ज़ाहिर करना मकसूद था अल्लाह तबारक व तआला को, कि जिसे तुम लोग मख्फी रखना चाहते थे। इसलिए गाय के ज़िबा के बाद हमने हुक्म दिया कि उसकी लाश को गाय का एक टुकड़ा मारो। जब ऐसा किया गया तो वो लाश ज़िंदा होकर अपने कातिल का नाम बताकर फिर मर गई। यानी कि वो मुर्दा जो था उसने अपने कातिल का नाम बताया और फिर वो क्या हो गया, मर गया। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला अपने दस्ते कुदरत से मुर्दों को ज़िंदा करेगा और अल्लाह तबारक व तआला अपनी कुदरत तुम्हें दिखलाएगा। इस तवक्को पर, इस उम्मीद पर कि तुम अक्ल से काम लोगे। इसी चीज़ का ज़िक्र अगली आयत में भी है। फ़कुलना ज़रिबूहु, फ़कुलना, पस हमने कहा, इज़रिबूहु, मारो उसको, बी बाज़ीहा, उसका टुकड़ा या उसका बाज़ हिस्सा। फ़कुल नज़रिबूहु, फिर हमने कहा इसे मारो, यानी उस मुर्दे को मारो। क्या मारो? बी बाज़ीहा, उस गाय के गोश्त का टुकड़ा। कज़ालिका, इसी तरह, युह्यिल्लाहुल मौता, अल्लाह ज़िंदा करेगा मुर्दों को, व युरीकुम आयातिही, और दिखाता है तुम्हें अपनी निशानियाँ, लअल्लाकुम ताक़िलून, ताकि तुम लोग अक्ल रखो, ताकि तुम लोग समझो। ये इसमें वही वाक़या आ जाता है जो पिछले जो है वो सबक में गुजर चुका, और ये अभी पिछली आयत में जिसकी तफसीर गुजरी वही इसी के जो है वो मुतल्लिका है कि उस शख्स को फिर जो है वो गोश्त का टुकड़ा मारा गया गाय का, तो वो ज़िंदा हुआ, उसने अपने कातिल का नाम बताया। सुम्मा कसत कुलूबुकुम मिन बादी, सुम्मा, फिर कसत कुलूबुकुम, फिर तुम्हारे दिल सख्त हो गए। कसत, कसावत कल्ब, दिल का सख्त होना, फिर सख्त हो गए तुम्हारे दिल, मिन बादी, इसके बाद, ज़ालिका फ़हिया कल हिजारती, जैसा कि पत्थर हो, औ अशद्दु कसवतन, या पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त। व इन्ना मिनल हिजारती, और बेशक के पत्थरों में से, लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहारू, और पत्थरों में से बाज़ ऐसे हैं कि जिनसे नहरें निकलती हैं। व इन्ना मिनहा, और बेशक उनमें से बाज़, लमा यशक्ककू, बाज़ ऐसे हैं कि जो फट जाते हैं, फ़यख़रुजु मिनहुल माउ, और निकलता है उसमें से पानी। व इन्ना, और बेशक, मिनहा, उनमें से बाज़, लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाहि, बाज़ ऐसे पत्थर हैं, यहबितु, के जो गिर पड़ते हैं, मिन खशियतिल्लाहि, अल्लाह के डर से। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह गाफिल नहीं है, अम्मा, उन कामों से, तामलून, जो तुम करते हो। यहाँ पे बात को समझ लीजिए कि गुज़श्ता वाक़यात से मुतासर ना होने पर यह इरशाद हुआ है कि मकतूल को मौजज़ाना तौर पर यह ज़िंदगी मिलने के बाद इन लोगों को चाहिए था कि उनके दिल नरम हो जाते, लेकिन यहूद के दिल और भी सख्त हो गए। यहाँ पत्थरों से उनके दिलों को तशबीह दी गई है, इसीलिए पत्थरों की ही चंद इकसाम बयान की गई हैं कि तुम लोग तो पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त दिल हो, क्योंकि तुमने अक्सर देखा होगा कि पत्थरों में से भी बाज़ पत्थर ऐसे होते हैं कि जिनसे दरिया और नहरें जारी होती हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो खुद ब खुद फट जाते हैं और उनसे पानी निकलता है, और ऐसी किस्में भी हैं कि जो खौफ़े खुदाबंदी से गिर पड़ते हैं। ये सारी खसूसियात बेजान पत्थरों में पाई जाती हैं और वो भी खशियत इलाही के हामिल होते हैं। लेकिन बनी इसराइल ऐसे गए गुजरे थे कि उनके दिलों पर किसी किस्म का कोई असर ना हुआ उनसे, और इन सारी चीज़ों से ये साबित हुआ कि उनके जो दिल थे वो पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त और बहुत ही वो लोग बेहिस थे।
اور وہ قبول حق کی صلاحیت سے محروم تھے۔ اللہ کی نافرمانی پر اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر وہ لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ جرری تھے، سرکشی سے نافرمانی کرتے تھے، بہادروں کے ساتھ نافرمانی کرتے تھے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں خبردار کر رہے ہیں کہ اس قساوت قلبی اور سخت دلی کے باعث جو اعمال بد وہ کر رہے ہیں، اللہ پاک ان سے غافل نہیں ہے، وہ بہت جلد عذاب الہی سے دوچار ہونے والے ہیں۔ افتطمعون، کیا تم لوگ طمع کرتے ہو، کیا تم لوگ لالچ رکھتے ہو، ان یؤمنوا لکم، یہ کہ وہ تمہاری بات مانیں گے، وقد کان فریق منہم، اور تحقیق کان فریق منہم، ان میں سے ایک فرقہ تھا، یسمعون کلام اللہ، کہ جو سنتا تھا اللہ کا کلام، ثم یحرفونہ، پھر بدل ڈالتے تھے، من بعد، اس کے بعد، ما عقلوہ، اس کو سمجھ لینے کے بعد، وہم یعلمون، اور وہ لوگ جانتے تھے۔ یہاں پہ ان لوگوں کی جو ہے وہ تحریف، یعنی کہ انہوں نے اللہ کے کلام میں جو رد و بدل کیا، جو تبدیلی کی، اس کا ذکر ہے کہ اس آیت مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور عام مسلمانوں سے خطاب ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ آپ لوگ ان یہودیوں سے یہ توقع نہ رکھیں کہ یہ ایمان لے آئیں گے، کیونکہ ان کا خبث باطنی اس حد تک پہنچ چکا ہے کہ ان سے ایمان کی توقع بالکل فضول ہے۔ وہ علماء یہود جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے مبارک میں موجود تھے، وہ لوگ بخوبی جانتے تھے، یعنی وہ بہت اچھی طرح سے جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ تورات میں جس آخری پیغمبر کا ذکر ہے، اس سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہے، لیکن وہ عملاً ان آیات میں تحریف کر دیتے تھے جن میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوصاف مذکور ہوتے، یعنی یہ لوگ جو ہے وہ تحریف کرتے تھے، اور یہ تحریف یعنی کہ جو احکامات کو وہ بدل ڈالتے تھے، یہ غلط فہمی کی بنا پر نہیں ہوتا تھا، بلکہ وہ عمدن یعنی کہ جان بوجھ کر ایسا کرتے تھے۔ یہود نے اپنی کتاب تورات میں لفظاً معناً دونوں طرح تعریف کی تھی، بعض مقامات پر عبارت ہی بدل ڈالتے تھے، اور بعض جگہ الفاظ اور عبارت کو تو نہیں بدلا مگر کلام الہی کو جان بوجھ کر اپنے مطلب کے غلط معنی بیان کیے۔ ان حالات میں قرآن کہتا ہے کہ یہود سے قبول حق کی توقع بالکل بے بنیاد، بے فضول ہے، کہ یہ ایسے جو ہیں وہ سخت دل ہیں کہ یہ پتھروں سے بھی گئے گزرے ہیں، کہ بہت سارے جو ہے وہ ان لوگوں کے سامنے معجزے بھی ہوئے۔ کہاں جو ہے وہ بنی اسرائیل کو جب فرعون کے جو ہے وہ اس کے لشکر سے بنی اسرائیل کو فرعون کے شکنجے سے چھڑوا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر گئے، پھر وہ جو ہے وہ سمندر سے بالکل جو ہے وہ خیر و خیریت کے ساتھ، بالکل حفاظت کے ساتھ سمندر پار کیا، اور فرعون کو انہوں نے غرق ہوتے بھی دیکھا۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو یہ ان سب کو بھی غرق کر سکتے تھے، لیکن اللہ نے کیا کر دیا، ان کو بالکل جو ہے وہ باحفاظت دریا کے دوسرے کنارے پہنچا دیا۔ پھر جو ہے وہ تورات کا لے کر آنا، اور وہاں پر جو ہے وہ بذات خود ان لوگوں نے اپنے کانوں کے ساتھ اللہ کے جو ہے وہ کلام کو سنا، اس کے باوجود انکار کیا، اور مردوں کو جو ہے وہ زندہ کرنا، اور اپنے سامنے انہوں نے میدان طیٰ میں بہت سارے معجزات دیکھے، منسلوا کا اترنا دیکھا، چشموں سے اس کو پتھروں سے چشموں کا نکلنا دیکھا، یہ سارے کے سارے معجزات تھے۔ اگر یہ لوگ اور اگر ان لوگوں میں تھوڑا سا بھی دلوں میں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ خیال ہوتا اس چیز کا، اور وہ اس چیز کو سمجھتے ہوتے کہ یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، تو یہ لوگ ایمان ضرور لے آتے۔ اب آپ لوگ یہ جو امید رکھتے ہیں کہ شاید یہ یہود و نصارہ میں سے کچھ ایسی ہوں کہ جو ہماری بات مان لیں، تو یہ بالکل بیکار ہے، یعنی بالکل فضول چیز ہے، کہ یہ ان کے دل ہی ایسے ہیں کہ انہوں نے بہت کچھ اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھا، مشاہدہ کیا انہوں نے سب چیزوں کا، اس کے باوجود بھی یہ اپنی جو ہے وہ کیا رہے، اپنی سرکشی پہ اڑے رہے۔ یہ بنی اسرائیل کے جو ہے وہ تمام واقعات کا ذکر ہے کہ جس میں ان کی جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کا ذکر آ گیا، ان کی ناشکریوں کا ذکر، ان پہ انعامات کا ذکر۔ تو بنی اسرائیل ایک ایسی جو ہے وہ ہٹ درم قوم تھی، سرکش قوم تھی۔ تو یہ آج کا سبق ہمارا یہاں پہ مکمل ہوتا ہے، انشاءاللہ حاضر ہوں گے اگلے نئے سبق کے ساتھ۔ آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ سبق کو مکمل سنا کریں، اور ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیا کریں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔